बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लफ्ज़ डिजिटल के साथ मैं हूं ख्वाजा मतीन। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे इस वक्त जो अमेरिकन प्रेसिडेंट हैं डोनाल्ड ट्रंप, इस वक्त चीन के दौरे पर हैं। अभी तक इस दौरे में क्या हुआ है, क्या चीज़ें हुई हैं और कितने एग्रीमेंट हुए और दोनों रहनुमाओं ने वहाँ क्या किया है। सबसे पहली बात आपको बताएं कि डोनाल्ड ट्रंप जहाँ कहीं भी जाते हैं तो वो कोई ना कोई ऐसी अजीबो गरीब हरकत कर देते हैं कि मीडिया उसका तमस्खर उड़ाता है। लेकिन इस दौरे में जैसे ही वो चाइना पहुंचे हैं, अब तक वो ऐसे लगता है जो प्रेसिडेंट शी हैं उनके दबाव में नज़र आए। जब उनकी मुलाकात भी हुई, उन्होंने हाथ मिलाया, मुसाफा किया एक दूसरे के साथ। उस मुलाकात में भी वो बड़े दबे दबे नज़र आए हैं। माजी में तक ऐसा नहीं होता। जैसे आपको याद होगा कि शाह चार्ल्स जब पहुंचे थे अमेरिका, तो उस वक्त भी उन्होंने एक दो बंदों को जो वहाँ जब वो परेड का मायना कर रहे थे चुटकियाँ भी काटी थीं। एक बार जब वो बरतानिया गए थे तो वो गार्ड हैं जो उनके रॉयल गार्ड, उसके साथ गुफ्तगू करते हुए एक साइड को जा रहे थे। लेकिन अब की बार हमने देखा है कि वो इस दौरे में उनका जो बॉडी लैंग्वेज पर दुनिया भर में बात हो रही है कि प्रेसिडेंट शी की क्या बॉडी लैंग्वेज थी और जनाब प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की क्या बॉडी लैंग्वेज थी। इसमें जो मुझे लगता है, मैंने जो बड़ा गौर से देखा है, उनकी तस्वीर जो विजुअल आए हैं उसमें मुझे तो ऐसा लगा है कि डोनाल्ड ट्रंप जो प्रेसिडेंट शी का औरा है उसमें काफ़ी दबे दबे बड़े मुख्तास के रवैये के साथ नज़र आए हैं। और एक जगह जब वो किसी जगह पे मौजूद थे उनका इस्तकबाल करने के लिए, तो प्रेसिडेंट शी जो अपनी जगह पर खड़े रहे, बिल्कुल डोनाल्ड ट्रंप चलते हुए आ रहे हैं और वो उनको वहाँ रिसीव करते हैं, लेकिन अपनी जगह से उन्होंने कदम नहीं हिलाया। तो अभी तक जो दौरा हुआ है तो वो तो ऐसे ही लगता है कि इस वक्त जो जहाँ कहीं भी जाते हैं मजाक करते हैं, उनकी आदत है, चुटकियाँ काटते हैं, सरगोशियाँ करते हैं। लेकिन चाइना में हमें वो डोनाल्ड ट्रंप जो हैं, जो अपनी जो इस तरह की हरकतों की वजह से उनकी बड़ी शोहरत भी है, लेकिन इस बार अभी तक पता नहीं कल क्या हो जाए, लेकिन अभी तक जो उन्होंने दौरा किया इसमें कोई इस तरह की हरकत उन्होंने नहीं की है। आपको बताते चले इस दौरे का जो पस मंज़र है वो बड़ा अहम है कि ये 10 साल बाद, यानी कि नवंबर 2017 के बाद ये पहले अमेरिकन प्रेसिडेंट हैं जिन्होंने ये दौरा किया है और वो पहुंचे हैं चाइना। इस दौरान जो 10 सालों में बड़ी तब्दीलियां आई हैं, इस दौरान अमेरिका और चीन की तजारती महाजराई इन 10 सालों में अरूज पर रही है। आपने देखा कि एक चिप जो एम्बार्गो है, इस पर भी दोनों ममालिक का तनाज़ा चलता रहा है। अमेरिकन कंपनी है एनवीडिया जो चिप बनाती है, ठीक है, इसकी चाइना को एक्सपोर्ट पर पाबंदी भी लगा दी थी उन्होंने, इस पर पाबंदी भी लगी रही। बल्कि जो चिप बनाने की मशीनें हैं उनको भी चाइना को एक्सपोर्ट करने पर इन्होंने अमेरिका ने पाबंदी लगाई रखी जब से। लेकिन जब डोनाल्ड ट्रंप आए, उन्होंने जब दोबारा सदारत का ओहदा संभाला, तो आपको याद होगा कि उन्होंने 100% जो चाइनीज़ कंपनी है उन पर टैरिफाइड कर दिया था। ये सारा पस मंज़र है कि चीन के हवाले से किस तरह की सोच रखते थे। ईरान अमेरिका जंग में इस पर भी जो चीन पर अमेरिका की तरफ से इल्ज़ामात लगाए जाते रहे हैं कि वो फ़ौजी इमदाद कर रहा है। तो ये सारा पस मंज़र है, ये इल्ज़ामात सारी चीज़ें चलती रहीं। लेकिन अब ऐसे लगता है कि ट्रंप जिस तरह बारी बरकम जो बिज़नेस कंपनियां हैं, तजारती कंपनियों के सरबराहान हैं, उनको साथ लेकर पहुंचे हैं। उन्होंने दौरे से आगाज़ में ये भी कहा था कि हम ये जो मेरा दौरा है ये बिल्कुल बुनियादी तौर पर इसका मकसद तजारत ही है। और इस वक्त जो बड़ी कंपनियां हैं, एप्पल कंपनी के सरबराह टिम कुक हैं, वो भी वहाँ पहुँचे हैं। एनवीडिया कंपनी के जो सरबराह हैं वो भी वहाँ हैं। इस तरह बड़ी कंपनी है ब्लैक स्टोन, उसके सरबराह भी हैं। इसी तरह एलन मस्क जो ट्विटर और स्पेस के एक्स जो है और टेस्ला जो है उसके भी सरबराह हैं। इसी तरह 15-20 कंपनियों के, बड़ी बड़ी कंपनियों के जो सरबराहान हैं वो भी वहाँ पहुँचे हैं डोनाल्ड ट्रंप के साथ चाइना में। और कुछ मुबसरीन ये भी कहते हैं, इंटरनेशनल मुबसरीन को मैं सुन रहा था, तो वहाँ ये बात बड़ी एक सोच पाई जाती है कि ये जो लेकर गए हैं बड़ी आइकॉन बिज़नेस जो टाइकॉन्स हैं, इनको साथ लेकर ले जाने का मकसद है कि पैगाम दिया है चाइना को कि तुम हमारे लिए जो बड़ी कंपनियों के दरवाज़े खोल दो। यानी कि ये एक बड़ा मकसद सामने नज़र आता है। तो एक धमकी भी है, अगर तुमने यानी कि चीनी जो तजारत के दरवाज़े इन कंपनियों पर नहीं खोले तो फिर ये कंपनियां देख लें, फिर ये आपका जो तजारती मैदान है
اس میں تمہارے لیے جو تجارتی دنیا ہے وہ تمہارے لیے تنگ کر دیں گے. اس طرح کی باتیں بھی کی جا رہی ہیں. جو دورہ آپ کو پتہ تھا مارچ میں شیڈول ہوا تھا, پھر جنگ لگ گئی, اور جنگ کے بعد پھر ابھی مئی میں آج دورہ ہو رہا ہے. تو یہ سارا پس منظر آپ سارا جانتے ہیں. لیکن اس میں جو پریزیڈنٹ شی ہیں انہوں نے بڑی اہم گفتگو کی ہے, ٹھیک ہے نا. اس سے پہلے جب دورے کا آغاز ہوا تھا, ابھی جہاز میں موجود تھے جو وزیر خارجہ ہیں مارکو روبیو, انہوں نے گفتگو کی تھی کہ ہم اس وقت جو ایران خلیج فارس میں کر رہا ہے, چین کو کہیں گے ہم اسے روکنے کے لیے کردار ادا کرے. یہ ایک بات کی گئی تھی. لیکن جب وہاں پہنچے تو جو پریزیڈنٹ شی ہیں بڑے باوقار انداز میں گفتگو کرتے ہوئے نظر آئے. انہوں نے کہا ہے کہ جو تجارتی ٹیموں نے جو مثبت نتائج ہیں وہ حاصل کر لی ہیں. انہوں نے یہ بھی بات کی کہ چین کے دروازے جو امریکن کمپنیاں ہیں ان کے لیے بالکل کشادہ ہوں گے, ہم تعاون کریں گے, بلکہ جو محاذرہ اگر کریں گے تو پھر اس میں یک طرفہ نقصان نہیں ہوگا, دو طرفہ نقصان ہوگا. انہوں نے کہا کہ ہمارے جو اختلافات ہیں, پریزیڈنٹ شی کا کہنا تھا, وہ بڑے کم ہیں, اور جو ہمارے مشترکات ہیں جس میں دونوں ہمارے مفادات یکساں ہیں وہ زیادہ چیزیں ہیں, اور ہم دونوں ممالک مل کر جو ہیں دنیا کی ترقی کے لیے بڑا کردار ادا کر سکتے ہیں. اور ایک بڑی اہم بات جو تائیوان کے حوالے سے, کیونکہ تائیوان جو ہے وہ بڑی دکھتی رگ ہے چائنا کی نا, اس حوالے سے بھی جو یہ گفتگو تو منظر عام پر نہیں آئی, لیکن چینی جو سرکاری میڈیا ہے اس پر یہ چیزیں رپورٹ ہوئی ہیں کہ اس میں کہا گیا ہے کہ جو پریزیڈنٹ شی ہیں وہ انہوں نے اس جو تنازع ہے جو تائیوان کا, اس پر امریکہ کو خبردار کیا ہے کہ یہ جو اطلاعات ہیں کہ یعنی کہ اطلاعات کے مطابق اسے چین امریکہ تعلقات کا سب سے اہم معاملہ قرار دیا ہے, ٹھیک ہے نا. یعنی کہ اس والے سے وہ کوئی چیز ایسی سننے کے لیے وہ سننا نہیں چاہتے, کیونکہ اس کا بڑا ایک اہم جز ہے. 3 بار جو رپورٹرز ہیں انہوں نے سوال کیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ سے کہ تائیوان کے معاملے پر کوئی بات ہوئی ہے, تائیوان کے معاملے پر کوئی بات ہوئی ہے, تو انہوں نے بس یہی کہا کہ مذاکرات بہترین رہے ہیں. ٹرمپ نے وہاں گفتگو کی ہے بڑا, انہوں نے ایک تو بڑی اہم بات انہوں نے کی ہے کہ اس وقت 2 سپر پاورز ہیں دنیا میں, امریکہ اور چین. یعنی کہ چین کو بھی بالآخر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک سپر پاور کی حیثیت سے تسلیم کر لیا ہے. ابھی یہ دورہ جاری ہے, تفصیلات آ رہی ہیں, لیکن میں نے جو اس کا خلاصہ نکال پایا ہوں کہ جو دنیا بھر میں جہاں جاتے ہیں مذاق کرتے ہیں, پھلجھڑیاں چھوڑتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ, لیکن پریزیڈنٹ شی کے عورے کے سامنے بالکل دبے سے جیسے جھکے دبے ان کا چہرہ بھی جو باڈی لینگویج بھی بتا رہی ہے. تو ابھی دورہ جاری ہے, جو بھی کوئی اہم بات ہوئی کوئی تو وہ آپ کے ساتھ رکھیں گے, آپ کے سامنے رکھیں گے. ایک بڑی اہم بات ہے وہ یہ تھی کہ ایک اعلامیہ جو جاری ہوا ہے نا, جو ایک چینی وزارت خارجہ نے ایک ملاقات جو ہوئی ہے پریزیڈنٹ شی اور ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان, تو اس میں جو بڑا تضاد ہے, جو ایک وائٹ ہاؤس کی طرف سے اعلامیہ جاری ہوا ہے ملاقات کا, جو چینی وزارت خارجہ کا جو بیان اعلامیہ جاری ہوا اس میں ایران جنگ کا بالکل معمولی سا ذکر ہے, لیکن وائٹ ہاؤس کے مطابق دونوں ممالک نے اس بات پر اتفاق کیا ہے کہ ایران کو کبھی بھی جوہری ہتھیار حاصل نہیں ہونے چاہیے. لیکن یہ وائٹ ہاؤس کے اعلامیے میں ہے, جو چینی وزارت خارجہ نے جو اعلامیہ جاری کیا ہے اس میں اس کا کوئی ذکر تک نہیں. ایک اور بڑی اہم بات ہے, اس وقت جو وزیر خارجہ ہیں ایران کے عباس اراغچی, برکس کا انڈیا میں اجلاس ہو رہا ہے, وہاں انہوں نے بڑی اجلاس کے دوران وزراء خارجہ کے جو اجلاس ہے اس میں بڑی دلچسپ گفتگو کی ہے, اور انہوں نے ایک بڑا زبردست جملہ کہا ہے, نام نہیں لیا کسی کا, کہ ایک زخمی جانور اپنے خاتمے کے راستے پر بے بسی سے پنجے مارتا اور دھاڑتا ہے. ظاہری بات ہے ان کا اشارہ جو ہے وہ امریکہ کی طرف ہے, لیکن انہوں نے جو ممالک ہیں جو برکس کے ممبران ہیں وہاں انہوں نے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ جس حالات سے ہم گزر رہے ہیں, بہت سے لوگ اس طرح کے ناپسندیدہ دباؤ کی مختلف شکلوں کا سامنا کرتے ہیں. اب وقت آ گیا ہے کہ ہم مل کر کھڑے ہوں اور واضح کریں کہ ایسی جو روشیں ہیں ان کو تاریخ کے کچرے دان میں ہم نے اس کو پھینک دینا چاہیے. آج کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.